तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए एक बेहतरीन नुस्खा। और भी दूसरे लाजवाब नायाब नुस्खे अभी ऑर्डर करें। तकमीली हर्बल हेल्थ केयर, मालेगांव, इंडिया। झूठी जमहूरियत तेरी मजहब को लड़ाना, कमजोर को दबा के उन पे जुल्म ढाना, फिरौनियत ये तेरी बेनकाब करेंगे, मजलूमों के दिफा के हम असबाब करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद फारूक अहमद। ख़बरों की खबर में आपका इस्तक़बाल करता हूँ। नाज़रीन, मोदी हुकूमत में आए दिन एक से एक नए बड़े से बड़े फितने सर उठा रहे हैं। पेगासिस का मामला हो, पेट्रोल डीजल गैस सिलेंडर की कीमतें आसमान को छू रही है और महंगाई को लेकर कांग्रेस लगातार मरकज़ी हुकूमत पर हमलावर है। इस ताल्लुक़ से जुमेरात को यूथ कांग्रेस ने मरकज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ सड़कों पर उतर कर मुजाहरा किया। यूथ कांग्रेस कारकुनान बड़ी तादाद में रायसीना रोड पर हाथों में बैनर और पोस्टर लिए पहुंचे थे। कारकुनान ने मरकजी हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी भी की। यूथ कांग्रेस कारकुनान ने बैनरों पर मोदी हुकूमत के खिलाफ कई स्लोगन भी लिखे। एक बैनर पर लिखा था, डीजल, पेट्रोल और सिलेंडर महंगा कर छुप गया नरेंद्र। एक दिगर बैनर पर भी ये लिखा हुआ था कि हुई महंगाई की मार नहीं चाहिए, बीजेपी सरकार नहीं चाहिए। महंगाई और पेगासिस के इश्यूज़ पर मुजाहरा कर रहे यूथ कांग्रेस के कारकुनान स्लोगन के जरिए सीधे सीधे पीएम मोदी पर हमला बोल रहे थे। उनके एक दिगर बैनर पर पीएम मोदी पर तंज कसते हुए ये लिखा गया था कि घट गई छाती, बढ़ गए बाल, 7 साल का बस यही कमाल। यूथ कांग्रेस के इस मुजाहरे में कांग्रेस लीडर राहुल गांधी भी शामिल हुए। इस दौरान राहुल ने मरकजी हुकूमत पर जोरदार हमला भी किया। उन्होंने कहा कि मुल्क में सबसे बड़ा इशूज़ फिलहाल रोज़गार का है, लेकिन पीएम मोदी रोज़गार के ताल्लुक से कुछ भी नहीं बोलते। इस मौके पर राहुल गांधी ने कहा कि नरेंद्र मोदी का काम हिंदुस्तान की सच्चाई को दबाने का है। उनका यही काम बस अब रह गया है। हिंदुस्तान के 2-3 सनअतकारों के लिए वो काम करते हैं। उन्होंने आगे मजीद कहा कि क्या हिंदुस्तान की हुकूमत रोज़गार की बात करने नहीं देती? क्या हिंदुस्तान की हुकूमत किसानों की बात नहीं करती? अभी दहली में छोटी सी बच्ची की इस्मत रेजी हुई, फिर उसका कत्ल कर दिया गया, लेकिन क्या ये खबर आपने कहीं मीडिया में देखी? उनका हदफ है हिंदुस्तान के नौजवानों की आवाज़ को दबाया जाए। जिस दिन नौजवानों ने अपनी आवाज़ उठाना शुरू कर दी, नरेंद्र मोदी हुकूमत आखिरकार गिर ही जाएगी। गौरतलब है नाजरीन के मुल्क में महंगाई उरूज पर है। पेट्रोल डीजल की कीमतें डबल सेंचुरी के करीब पहुंच रही है। वहीं गैस सिलेंडर की कीमत भी आसमान को छू रही है। सैलाब और बारिश के बाद सब्जियों की कीमतों में भी ज़बरदस्त उछाल आया है। उसके अलावा अपोजिशन पेगासिस जासूसी मामले पर भी मोदी हुकूमत पर हमलावर है। कांग्रेस लगातार कई दिनों से हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे करती जा रही है, लेकिन किसी को कुछ नहीं हो रहा है। नाज़रीन, मुसलमान लड़कों और लड़कियों की गैर मुस्लिम लड़कों के साथ शादी अफसोसनाक है। उलमा, मजहबी तंजीमें और सरपरस्तान को ख़ास तवज्जो देने की हिदायत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, कारगुजार जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने दी है। तफसीलात के मुताबिक इस्लाम ने निकाह के मामले में इस बात को ज़रूरी करार दिया है कि एक मुसलमान लड़की का निकाह मुसलमान से ही हो सकता है। इसी तरह मुसलमान लड़का भी किसी मुशरिक लड़की से निकाह नहीं कर सकता। ज़ाहिरी तौर पर उसने निकाह की रस्म अंजाम दे भी ली तो शरअन उसका एतबार नहीं होगा, लेकिन अफसोस कि तालीमी इदारों और मुलाजमत के मौक़े में मर्दों और औरतों के इख्तिलात, नीज़ दीनी तालीम से नावाक़फियत और माँ बाप की तरफ से तरबियत के फ़ुक़दान के बायस उधर कसरत से बैन मजहबी शादी के वाक़यात पेश आ रहे हैं। कई ऐसे वाक़यात भी सामने आए कि मुसलमान लड़कियां गैर मुस्लिमों के साथ भाग गई और बाद में बड़ी तकलीफ़ से गुजरी है। उनके साथ फिर मामला इस कदर ख़राब हुआ कि वो कत्ल कर दी गई, मार दी गई, यहाँ तक कि उनको अपनी ज़िंदगी से भी हाथ धोना पड़ा। और इस पस मंज़र में गुजारिश की जाती है, उन्होंने तमाम वालिदैन से गुजारिश की है कि उलमाए कराम अवामी जलसों में कसरत से इस मौजू पर ख़िताब करें और लोगों को इसकी दुनियावी और आखिरत के नुकसानात से आगाह करें। दूसरी बात उन्होंने ये बताई कि ख़वातीन के ज़्यादा से ज़्यादा इज्तिमात रखे जाए, उनकी काउंसलिंग की जाए और उनमें दूसरे इस्लाही मौज़ूआत के साथ साथ इस पहलू पर भी खुसूसियत से गुफ्तगू की जाए। आइम्मा मसाजिद से उन्होंने गुजारिश की कि जुमा के खुतबात और कुरान हदीस के दुरूस में इस मौजू पर तफसीली गुफ्तगू करें और लोगों को बताएं कि उन्हें किस तरह अपनी लड़कियों की तरबियत करनी चाहिए कि ऐसे वाक़यात पेश नहीं आए। उसके अलावा उन्होंने वालिदैन से कहा कि अपने बच्चों की दीनी तालीम का वो ख़ुद इंतज़ाम करें। लड़कों और लड़कियों के मोबाइल वगैरह पर गहरी नज़र रखें। जहाँ तक हो सके लड़कियों को गर्ल्स स्कूल में ही पढ़ाने की कोशिश करें और इस बात का एहतमाम करें कि स्कूल के सिवा उनके औकात घर से बाहर ना गुजरे और उनको समझाए कि एक मुसलमान के लिए मुसलमान ही ज़िंदगी का साथी हो सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि आम तौर पर जो लड़के
یا لڑکیاں رجسٹری آفس میں جا کر نکاح کرتے ہیں ان کے ناموں کی فہرست پہلے سے جاری کر دی جاتی ہے۔ دینی تنظیمیں، جماعتیں، مدارس کے اساتذہ و ذمہ داران اور آبادی کی معتبر اور اہم شخصیتیں ان کے گھروں کو پہنچ کر انہیں سمجھائے، ان کی کاؤنسلنگ کر اور بتائے کہ اس نام نہاد نکاح کی صورت میں ان کی پوری زندگی حرام میں گزرے گی۔ اور تجربے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وقتی جذبے کے تحت کی جانے والی یہ شادی دنیا میں ہمیشہ سے ناکام ہی رہی ہے۔ اس کے علاوہ لڑکوں اور خصوصاً لڑکیوں کے سرپرستوں کو اس بات کی فکر کریں کہ شادی میں تاخیر نہ کریں، بر وقت شادی ہو جائے، کیونکہ شادی میں تاخیر بھی ایسے واقعات کا ایک بڑا سبب ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سادگی کے ساتھ نکاح کی تقریبات کو انجام دیں، اس میں برکت بھی ہے اور نسل کی حفاظت بھی ہے، اور اپنی قیمتی دولت کو برباد ہونے سے بچانا بھی شامل ہے۔ ناظرین، رامپور میں بنی جوہر یونیورسٹی نشانے پر ہے۔ اب اس معاملے میں کانگریس لیڈر دگ وجے سنگھ نے بھی ٹویٹ کر کے بی جے پی پر حملہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جوہر یونیورسٹی کو بچانے کی مہم سوشل میڈیا پر اب زوروں سے چھڑ گئی ہے۔ پیر کو رامپور اسٹیشن کورٹ نے سال 2019 میں جوہر یونیورسٹی کا گیٹ توڑنے کے ایس ڈی ایم سپریم کورٹ کے فیصلے کی منظوری دے دی تھی۔ اعظم خان کے ساتھ آنے والے دگ وجے سنگھ نے ایک کے بعد دیگرے 2 ٹویٹ کر کے یوگی حکومت پر سخت تنقید کی ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ بی جے پی صرف انہدام پر یقین رکھتی ہے، توڑنے پھوڑنے پر یقین رکھتی ہے، نہ کہ تعمیر میں۔ جوہر یونیورسٹی ایک تعلیمی ادارہ ہے، اسے توڑنے کی آخر کیا ضرورت ہے؟ صرف اس لیے کہ اعظم خان نے اپنی پوری سیاسی زندگی اسے کھڑا کرنے میں صرف کی۔ یہی نہیں، انہوں نے ایک اور ٹویٹ میں سی ایم یوگی کو چیلنج کیا اور لکھا کہ یوگی جی اعلیٰ معیار کی نئی یونیورسٹی بنائیں، غور کریں کہ جوہر یونیورسٹی کو اعلیٰ معیار کا تعلیمی ادارہ کیسے بنایا جا سکتا ہے، اسے تباہ کرنے کی پہل نہ کریں۔ یہی نہیں، انہوں نے جوہر یونیورسٹی کو بچانے کے لیے اپنے ٹویٹ میں سیف جوہر یونیورسٹی ہیش ٹیگ بھی لگایا ہے۔ اسے جوہر یونیورسٹی کو بچانے کے لیے نہ صرف دگ وجے سنگھ ہیش ٹیگ چلا رہے ہیں بلکہ بہت سے لوگ سوشل میڈیا پر اس ہیش ٹیگ کے ساتھ ٹویٹ بھی کر رہے ہیں۔ شرجیل عثمانی جو CAA کے خلاف تحریک کا چہرہ تھے، انہوں نے لکھا ہے کہ یہ لوگ پڑھے لکھے مسلمانوں سے خوفزدہ ہیں، مسلم ادارے ان کے حملے کی چپیٹ میں ہیں۔ ناظرین، پٹھان بھائیوں یعنی کہ عرفان پٹھان اور یوسف پٹھان نے مہاراشٹر کے سیلاب زدگان کی مدد کے لیے مدد کا ہاتھ آگے بڑھایا ہے۔ جی ہاں، تفصیلات کے مطابق کوکن مغربی مہاراشٹر میں سیلاب کی وجہ سے یہاں کے بیشتر لوگوں کی دنیا ہی تباہ ہو گئی ہے۔ سیلاب نے لوگوں کی کھڑی فصلیں بھی تباہ کر دی ہے، مکانات منہدم ہو گئے ہیں۔ مہاراشٹر ریاستی کابینہ نے 1,15,000 کروڑ روپے کے نقصان اجرا اخراجات کی منظوری بھی دی ہے۔ کئی فلاحی تنظیمیں، رہنما اور فلم انڈسٹری کے معززین سیلاب زدگان کی مدد کے لیے آگے بھی آئے ہیں۔ اب کرکٹر عرفان پٹھان اور یوسف پٹھان کے نام بھی شامل ہو گئے ہیں۔ پٹھان بھائیوں کے سماجی کام کو دنیا کے علم میں لایا گیا ہے۔ جیکونی فاؤنڈیشن کے سربراہ نے اس کے بارے میں ٹویٹ کیا ہے اور پٹھان بھائیوں کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ پٹھان بھائیوں عرفان اور یوسف نے کورونا بحران میں بہت زیادہ سماجی کام کیے تھے، لوگوں کی مدد کی تھی، جو لوگ پیدل آ رہے تھے ان کو گھر پہنچانے کا کام بھی کیا تھا۔ وہ جنوبی دہلی اور وڈودرا میں کورونا سے متاثرہ خاندانوں کو مفت کھانا فراہم کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ پچھلے سال انہی دونوں بھائیوں نے تقریباً 90,000 خاندانوں کو راشن بھی فراہم کیا تھا اور انہوں نے یہ خرچ اپنے خود کے اخراجات پر پورا کیا۔ کرکٹ کے میدان پر بھائیوں کی یہ ہٹ جوڑی میدان سے باہر بھی اب سپر ہٹ ہو گئی ہے۔ یہ سماجی کام ان کے والد کی فاؤنڈیشن کی مدد سے کیا جا رہا ہے۔ جیکونی فاؤنڈیشن کی طرف سے آج پوسٹ کی گئی ایک ویڈیو میں کوکن کے بہت سے دیہاتی پٹھان بھائیوں کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ سیلاب کی وجہ سے دیہاتوں میں 15 دنوں سے بجلی کی سپلائی بھی ختم ہو گئی ہے، اس لیے پٹھان بھائیوں نے سولار لائٹس کی مدد سے ان دیہاتیوں کے لیے بجلی کا انتظام کیا ہے اور ان کے گھروں میں روشنی فراہم کی ہے۔ چلیے ناظرین، خبروں کی خبر میں آج کے لیے اتنا ہی۔ اب سید فاروق احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مدہوش نہیں بیدار ہیں ہم، ہر آہٹ پہ تیار ہیں ہم، سمجھے نہ کوئی غافل ہم کو اس ملک کے پہرے دار ہیں ہم، مدہوش نہیں بیدار ہیں ہم، ہر